बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राना नासिर खान। चंद दिनों की गैर हाज़िरी के बाद मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो जनाब, जल्दी से चलते हैं उस न्यूज़ के अंबार की तरफ कि जो पूरे मुल्क में थरथली मचा चुका है। वो एक बहुत बड़े शायर वो गुजरे हैं, उनके शेर से आगाज़ करता हूँ कि तुम वारदात करो हो कि करामात करो हो। तो बहरहाल उनके शेर के साथ मैंने अगर ज़्यादती नहीं कर दी हो तो फिर मैं आपको ये बताता हूँ कि जनाब, सबसे पहले तो त्याग पांचा करते हैं कि जनाब सदारती अवार्ड को तूड़ी के अवार्ड बना दिया गया कि अब सदारती अवार्ड भी तूड़ी के बॉब मिलेंगे, और उन खंजीरों को अवार्ड दे दिए गए कि जिनके जुराइम मुसलमा हैं और उन्होंने जो कुछ किया है इस मुल्क के साथ वो किसी से कोई ढका छुपा नहीं है। बल्कि उनमें ऐसे लोग भी शामिल है कि जिनके मतलब अदालतों में अभी भी केस चल रहे हैं, जिसमें एक जनाब मजीद साहब हैं, और भी बहुत से ऐसे लोग हैं कि जिनके मैं नाम लेता हूँ तो नसरुल्लाह मर्क से लेके जनाब सहाफ़ियों की एक लंबी लाइन है। तो बस ये समझ लें कि जहन्नम के जितने भी कुत्ते हैं उनको हड्डी डाल दी गई है, और अब किसको कितनी हड्डी मिली है ये उसका नसीब है। और जो हड्डी डालने वाला है उसके मतलब एक बहुत मशहूर कहावत है कि कुत्ते का बच्चा हमेशा कुत्ता ही होता है। तो जनाब, अगर ये अल्फाज थोड़े सख्त नहीं है तो मैं इसके ऊपर आगे बात करता हूँ। तो आप लोगों को यह समझ लेना चाहिए कि पाकिस्तान के आला तरीन अवार्ड उन लोगों को तफवीज़ कर दिए गए हैं, दे दिए गए हैं कि जो लोग इसके काबिल नहीं थे, बल्कि उनका पाकिस्तान के लिए कोई किया दारा नहीं है। उनके लिए उन्होंने बल्कि मुल्क की जड़ें खोखली करने में, बल्कि यहाँ तक कि एक बड़ी दरार को जो मुल्क के नौजवानों में और जो 55 ईयर के यानी कि 50-60 साल के ऊपर लोग हैं उनमें पैदा हो चुकी है, तो उसको बढ़ाने में ज़्यादा किरदार अदा किया है। और बनिस्बत इसके वो कि उस दरार को कम करते, उनमें ऐसा भी है कि एक के जो पीटीवी का पहले अपने आप को एक वो समझे साबिक पीटीवी का चेयरमैन भी रह चुका है, उसने भी अपना पूरा जोर लगाया है। और एक और हमारे जियो के खुशामद सहाफ़ी होते थे, अब वो जनाब समझे कि तकरीबन जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की गेम खेलते खेलते अब वो दूसरी क्रेज़ में आ चुके हैं। तो ये गंदा खेल खेलते खेलते हम चले गए हैं जनाब बलूचिस्तान की तरफ। तो आप देखें कि बलूचिस्तान में महारंग बलोच के साथ क्या हो रहा है, और वो कितनी सच्ची है या वो कितने लोगों को धरने में लेके बैठते हुए किसकी गेम खेल रही है। ये तो यकीनी तौर के ऊपर जब तक आप कौम को सही नहीं बताएंगे, सच नहीं बताएंगे, तो आपका सच भी लोगों को झूठ लग रहा है, और आपका उनका झूठ भी समझे कि कौम को सच लग रहा है। पहले तो आपने अभी तक जो जो ट्रेन का हादसा हुआ, मैं उसको हादसा ही कहूँगा, दहशतगर्दों ने जो हमला किया, उसकी अभी तक आपने कोई कमीशन, कोई रिपोर्ट, कोई चीज़ आपने कौम को नहीं बताया कि उसमें कितने हमारे जवान शहीद हुए और कितने जो मुसाफिर शहीद हो गए जंगों में। जो यानी कि जंग जैसे दहशतगर्दी के खिलाफ ये जंग जारी है, इसमें यकीनन हमारे नौजवान, हमारे जवान जो अपनी कौमों की जो सखीर होते हैं वो अपनी जानों का नजराना दे रहे हैं। लेकिन इसका ये मतलब कतई नहीं है कि आप उनको छिपाएं, इससे किसी को कोई छिपाने वाला नहीं है। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह वो मुल्क है कि इस मुल्क में अगर आप दहशतगर्द समझे, अगर एक को मारेंगे तो 10 निकलेंगे। लेकिन अफसोस की खबर यह है, दुख की बात यह है कि आपने पाकिस्तान को एक गलत राह के ऊपर डाल दिया है। और वो गलत राह यह है कि नौजवानों में और जो दूसरे लोग हैं बड़ी उम्र के, उनमें अब एक बहुत बड़ी खलीज बढ़ती जा रही है, और ये दरार खुदा न खास्ता इतनी बढ़ रही है कि आप एक तरफ हैं वो लोग कि जिनकी तादाद मुट्ठी भर रह चुकी है, और दूसरी तरफ है पाकिस्तान के 80% 90% लोग कि जो अब खुल के खिला के जो बात उनको कभी नहीं कहनी चाहिए थी वो कहने लग गए हैं। वो हमारे आप लोग मुंह बंद कर देते हैं कि हम आप, क्योंकि जब मीडिया में हम बात करते हैं तो ये लोग बात यकीनन लाखों लोगों तक पहुंचती है, लेकिन आपने जो करने वाले काम वो नहीं करते। आप समझ रहे कि आप हमारे जो सदर पाकिस्तान है, अब उनको कौन सदर पाकिस्तान मानने के लिए तैयार है? हमारे जो वजीर आजम साहब हैं उनको कौन वजीर आजम मानने के लिए तैयार है? क्योंकि आपने जो खेल खेला जो 8 फरवरी को, उसके बाद इस मुल्क का त्या पांचा हो गया है। इस मुल्क की समझे कि जो पंजाबी में कहते हैं कि चूल्हे हिल गई हैं, अब क्या होने वाला है ये तो हम कह नहीं सकते। आसम मनीर इस मुल्क को बचा सकेगा कि नहीं बचा सकेगा ये भी नहीं कह सकते, लेकिन ये सोचना है कि आसम मनीर के बाद इस मुल्क का क्या होगा। क्योंकि जितने यहाँ पे आपने समझे कि आपने खेल खेल दिए हैं, उसके बाद इस मुल्क में क्या होगा ये तो हम कभी अंदाज़ा नहीं कर सकते। आगे चलते हैं पाकिस्तान की इस दमा चौकड़ी में। जनाब हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं वो भी जा पहुँचे हैं सऊदी अरब में, और जनाब टिकटॉकर भी वहीं पे हैं। वो अपने उम्र के साथ साथ अपनी खूबसूरत टिकटॉक बना के अपनी जवानी की, जो जवानी तो चलो जवानी कहनी चाहिए क्योंकि अभी उनकी एज इतनी ज़्यादा नहीं है,
تو وہ اپنی یادوں کو محفوظ کر رہی ہیں، اور ان کی بہت سی یادوں میں، ان کی فوٹو میں آنے کے لیے بہت سے لوگ تیار رہتے ہیں کہ ماشاءاللہ وہ حسین و جمیل خاتون ہیں، تو اس لیے لوگوں کو جلنا نہیں چاہیے، بلکہ ان کی اس میں ستائش کرنی چاہیے، ان کے کام کو دیکھنا چاہیے۔ لیکن جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو یقیناً بہت سے لوگ سمجھے کہ یہ بات کرنی شروع کر دیتے ہیں جی کہ وہ تو مائی ہے تو کیا ہوا، مائیاں بھی تو خوبصورت ہوتی ہیں۔ بہرحال جی آگے چلتے ہیں، تو پی ٹی آئی نے جناب ایک دفعہ پھر سمجھے کہ اپنی ریلی نکال کے نظام کے منہ کے اوپر ایک بہت بڑا تھپڑ جڑ دیا، اور لوگوں کو بتا دیا کہ پی ٹی آئی مری نہیں ہے، یا پی ٹی آئی کے جتنے مرضی یہ سمجھے کہ ہومیوپیتھک جو ان کے لیڈرز ہیں، تو وہ جتنے مرضی ہومیوپیتھک بن جائے، لیکن پی ٹی آئی کے نوجوان کبھی بھی اس نظام کو، اس غلیظ نظام کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ وہ اپنا حق لے کے رہیں گے، اور آزادی کا سورج اس ملک میں طلوع ہوگا، اس آزادی کا جو ہمارے قائد نے ہمارے لیے خواب دیکھا تھا۔ انشاءاللہ وہ وقت آنے ہی والا ہے، کب آ رہا ہے یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو وہ وقت آئے گا، اور ضرور آئے گا، کیونکہ قومیں ہمیشہ محکوم نہیں رہتی، قوموں کے لیے زندگی میں آزادی کے سورج طلوع ہوتے ہیں، اور یہی یورپین لوگوں نے بھی کیا ہے، یہی فرانس کے لوگوں نے بھی کیا ہے، اور یہی اس ملک میں بھی ہونا ہے، آج نہیں تو کل، یہی اس کا مقدر ہے۔ اب جناب سب سے بڑی نیوز یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کا آپ ذرا تصور کریں کہ جو شہزادوں کی طرح زندگی گزارنے والا، وہ جس کے لیے ہوٹلوں کے بہت بہت بڑے سویٹ بک ہو جاتے تھے، وہ اب جیل میں اپنا رمضان شریف کیسے گزار رہا ہوگا؟ آپ کو یہ تصور کرنا بھی محال ہے، کیونکہ جیل کے مینول کے مطابق اس کو کھانا دیا جا رہا ہوگا، اور وہ درویش صفت آدمی اس کے اوپر بھی شکر الحمدللہ کر کے اپنی زندگی کے دن پورے کر رہا ہے، اور ہم لوگوں کا، سب لوگوں کا، پاکستان کے نوجوانوں کا وہ حوصلہ ٹوٹنے نہیں دے رہا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ یہ سب طوفان، یہ دگڑ دلے جتنے بھی ہیں، یہ سب مٹی کا رزق ہو جائیں گے، یہ ملک کو آگے لے کے جانے کے قابل نہیں ہے، لیکن آپ اور دوسرے نوجوان جتنے بھی ہیں ان میں یہ طاقت ہے۔ عمران خان اگر نہ بھی رہا تو کوئی بات نہیں، لیکن عمران خان نے اتنے لوگ پیدا کر دیے ہیں کہ وہ عمران خان کی جگہ لے سکتے ہیں۔ اب آپ کچھ بھی کر لیں، آپ کو ان کو جگہ دینی پڑے گی، کیونکہ نوجوان جو ہے انہوں نے یہ ٹھان لی ہے کہ ہم اس ملک کو آگے بڑھائیں گے، اور اس ملک کو شان و شوکت سے آگے لے کے جائیں گے۔ دوسری طرف جناب چلتے ہیں تو یوم پاکستان کی پریڈ ہوئی، اس میں جناب زرداری صاحب کا کیا کہتے ہیں کہ بریک تھرو جو خطاب سنا، تو بہت افسوس ہوا کہ اس شخص کو جس کو انہوں نے یہ کہہ کے پوری دنیا کے نیوز پیپر تک میں، یہاں تک کہ ان کا مسٹر 40% تک نام دے دیا، تو آج اسی ملک کو پاکستان کا زبردست جو اپنا صدر پاکستان بنا کے، تو جناب لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کا، اس کو صدر پاکستان مانو اور اس کی تعظیم کرو۔ کیسے کر سکتے ہیں لوگ؟ آپ مغرب کا سورج مشرق سے نہیں نکال سکتے، تو مشرق کا سورج مغرب سے نہیں نکال سکتے۔ کوشش کر رہے ہیں، کوشش آپ کیے جا رہے ہیں، لیکن آپ ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے اوپر سامنے چل رہے ہیں، تو یہ خطرناک ہے۔ اس کا انجام ہم 1971 میں بھی دیکھ چکے ہیں۔ تو جناب ایک اور شخص کا ہم ذکر کیے بغیر رہ نہیں سکیں گے، وہ ہے عاطف اسلم۔ اچھا یہ بھی ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ لوگ ہیرو سے کیسے زیرو ہوتے ہیں۔ عاطف اسلم نے جناب نغمہ کیا گا دیا، اس کی تو جناب ریل لگ گئی، کیا کہتے ہیں کہ اس کی تو ریل لگ گئی، کیونکہ اس نے تو جناب ایسا نغمہ گا دیا کہ جس کی ستائش ہونی چاہیے تھی، لیکن افسوس ہے کہ اس کے نغمے کو پذیرائی نہیں ملی، اور وہ نغمہ جو ٹھوس ہو کے رہ گیا ہے سادہ لفظوں میں۔ تو ہم نے بہت سے نغمے جناب آئی ایس پی آر کے سنے ہیں، بہت بہت اچھے انہوں نے کمپوز کیے ہیں، لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہ نغمہ نہیں چل سکا، اور ان کے مخالفین تو بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ عاطف اسلم اس نغمے کے بعد سمجھے کہ ہیرو سے زیرو کے اوپر آ چکا ہے۔ تو جناب اب آگے لاسٹ میں یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ مہرنگ بلوچ کے ساتھ آپ لوگوں کو کچھ معاملہ کرنا چاہیے صحیح، ورنہ بلوچستان کے نوجوان لوگ جو ہیں اس کے کافی پیچھے ہیں، اور آپ لوگ باز نہیں آ رہے۔ اب بے شک آپ اندرونی سٹوری زیادہ ہم سے جانتے ہیں، آپ کے پاس زیادہ انٹیلیجنس کی رپورٹیں ہیں، لیکن یہ گراؤنڈ کے حالات دیکھیں، ان کی حمایت بڑھتی جا رہی ہے، اور آپ لوگوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ورنہ پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ پلٹن کا میدان وہ کسی کو آج تک بھولا نہیں ہے۔ انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت دیجیے۔